अस्सलाम वालेकुम। दुनिया न्यूज़ व्लॉग में खुश आमदेद। मैं हूं अंजुम फारूक। 3 वज़राए आज़म, 3 अदालतें। एक वज़ीर आज़म स्पेशल अदालत के अंदर आज पेश हुए, दूसरे हाई कोर्ट के अंदर पेश हुए, जबकि तीसरे का केस सुप्रीम कोर्ट के अंदर सुना गया। एक वज़ीर आज़म को बरीयत मिली है, जबकि 2 साबिक वज़राए आज़म को तारीख दी गई है। मेरा मानना है कि इन तीनों वज़राए आज़म के जो केसेस हैं उनका एक दूसरे के साथ लिंक बनता है। अगर जुल्फ़िकार अली भुट्टो केस के अंदर कोई फ़ैसला होता है और सुप्रीम कोर्ट से जो 5 सवाल पूछे गए हैं उनके जवाब सामने आते हैं और सुप्रीम कोर्ट जवाब देती है, तो इसका फ़ायदा भी इमरान खान के केसेस को होगा। और अगर आज नवाज शरीफ साहब की बरीयत हुई है और उनको अल अज़ीज़िया केस के अंदर, जिसके अंदर उन्हें 7 साल सज़ा सुनाई गई थी, जुर्माना हुआ था 25 लाख पाउंड, अगर वहाँ पे उनकी बरीयत हुई है तो उसका फ़ायदा भी नवाज शरीफ साहब का केस का फ़ायदा भी इमरान खान साहब को होगा। ये कैसे होगा, ये आज मैं आपको बताता हूँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर समाअत हुई। जो नैब थी वो अपना केस साबित करने में नाकाम रही। वो अपने जो एहतसाब अदालत ने सज़ा सुनाई थी उसको ही डिफेंड नहीं कर सकी और उस केस को ही डिफेंड नहीं कर सकी। उन्होंने कहा कि मैं बल्कि पढ़ के आपको सुना देता हूँ। उन्होंने कहा कि वाजिद ज़िया ने एनालिसिस किया कि नवाज शरीफ ही असल मालिक है, हमारा केस ही वाजिद ज़िया के एनालिसिस की बुनियाद पर था। फिर चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि वाजिद ज़िया कह चुका है कि इसका कोई सबूत नहीं। ये बात भी सामने है कि उनके वालिद का कारोबार था, यानी कि मियां नवाज शरीफ के वालिद का रिकॉर्ड था। अल अज़ीज़िया स्टील मिल के मुकदमे में आपके पास सबूत हैं क्या कि नवाज शरीफ ने सरमायाकारी की, और उनके कोई सबूत आपके पास हैं या नहीं है? बराह रास्त तो शवायद नहीं हैं, लेकिन मुख्तलिफ मालियाती इदारों से तस्दीक की थी कि नवाज शरीफ के मुख्तलिफ बैंकों में अकाउंट्स हैं। ये नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा है। इस डॉक्यूमेंट से तो कुछ साबित नहीं होता, मफरूज़े पर तो कभी भी सज़ा नहीं होती है, ये चीफ जस्टिस साहब ने कहा है। इस डॉक्यूमेंट्स को दुरुस्त मान भी लिया जाए तो ये साबित नहीं होता कि नवाज शरीफ का अल अज़ीज़िया और हिल मैटन के साथ कोई ताल्लुक़ है। रिकॉर्ड में ज़्यादातर दस्तावेज़ात की फ़ोटो कापीज़ हैं, ये नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा है। तो फ़ोटो कापीज़ अदालती रिकॉर्ड का हिस्सा कैसे बन गई है, अदालत ने पूछा है। ये बताएं कि नवाज शरीफ का इससे कैसे ताल्लुक़ बनता है। यही बता रहा हूँ कि नवाज शरीफ के बेटों के पास इतने ज़राए मौजूद ही नहीं थे। नैब प्रोसिक्यूटर, अब मियां नवाज शरीफ इलेक्शन लड़ने के लिए अहल हो गए हैं और उनकी जो अब ताहियात नाअहली थी वो भी आपको पता है कि 5 साल का कानून बन चुका है और सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी वो केस लग रहा है। और उसके अंदर जिस तरह से अदालत ने कल बातचीत हुई थी और जो चीफ जस्टिस साहब के और अतर मनीला साहब के रिमार्क्स आए, तो उससे यही लग रहा है कि नवाज शरीफ के लिए अब कोई कानूनी रुकावट मौजूद नहीं है और अब वो इलेक्शन लड़ सकते हैं। और अब वो इलेक्शन लड़ेंगे तो ज़ाहिर है नून लीग की पॉलिटिक्स में बेहतरी आएगी, उनकी पॉपुलैरिटी में बेहतरी आएगी। जो एक बयानिया बनाया गया था और जिस तरह से नवाज शरीफ सब जलसे जुलूस करते हैं, तो उससे नवाज शरीफ ज़ाहिर है PMLN को फ़ायदा होगा, उनके कैंडिडेट को फ़ायदा होगा। इमरान खान साहब अंदर हैं, वो कैंपेन उस तरह से नहीं कर सकते, उसका लामहला सा जो नुकसान है वो ज़ाहिर है PTI को उठाना पड़ेगा। मगर अब बात ये है कि ये जो नवाज शरीफ साहब की बरीयत हुई है, ये उनके ऊपर पोलिटिसाइज केसेस थे। ये सबको पता है ये पोलिटिसाइज केसेस थे। ये जैसे केसेस बनाए गए, सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या हुआ, उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट ने क्या किया, और फैज़ हमीद साहब का क्या किरदार था, और नवाज शरीफ साहब को जिस तरह फंसाया गया, कामा के ऊपर उनको जिस तरह नाहल किया गया, इसकी नज़ीर नहीं मिलती है। परसेप्शन क्या बना है, अवामी परसेप्शन अहम होता है। अब नवाज शरीफ साहब के पास पोलिटिसाइज केसेस थे, इसमें कोई दो राय नहीं है कि उस वक्त की जुडिशरी और इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान साहब को प्राइम मिनिस्टर बनाने के लिए उनके ऊपर केसेस बनाए थे। अब परसेप्शन असल में ये गया है कि ज़ाहिर है ये नवाज शरीफ साहब लाडले हैं, उनके केस ख़त्म किए गए हैं। और जिस तरह से एवन फील्ड का केस है वो भी 3 समातों में ख़त्म हो गया, ये भी 2-3, अल अज़ीज़िया भी 2-3 समातों के अंदर ख़त्म हो गया, बरी हो गया। नैब ने अपने इल्ज़ामात जो है ना उनको दिफा ही नहीं किया उस तरह से। एवन फील्ड में तो बिल्कुल भी नहीं किया, इसके अंदर तो फिर उन्होंने थोड़े बहुत आर्गूमेंट दिए, मगर जो है ना अब ये परसेप्शन ये जा रहा है कि ये पोलिटिसाइज केसेस थे। अब इसका फ़ायदा इमरान खान साहब को भी होगा, ज़ाहिर है अब वो भी बयानियाँ बनाएंगे, उनके लोग भी बनाएंगे। जिस तरह नवाज शरीफ के ऊपर पोलिटिसाइज केसेस थे, अवाम के अंदर ज़ाहिर है वो यही प्ली लेके जाएंगे ना नवाज शरीफ के, मेरे पास झूठे मुकदमे बनाए गए थे। अब हर सियासतदान ऐसे ही करता है, जिसके ऊपर मुकदमा बनाता है वो कहता है जनाब ये सियासी मुकदमात है। जिसके ऊपर इल्ज़ाम लगता है, वो कोई जज हो, वो कोई सहाफ़ी हो, वो कोई पॉलिटिशियन हो, वो कुछ हो, वो यही कहता है पोलिटिसाइज केसेस हैं ये सारा, मैं तो ये नहीं करना चाहता था, मुझे ये कहा गया था, वो कहा गया था, और इसलिए ये सारे मुकदमात बने हैं। तो इमरान खान साहब को भी फ़ायदा होगा। अब भले वो साइफ़र केस हो, अलकायदा ट्रस्ट केस हो, 9 मई के मुकदमात के केस हों, तोशाखाना के केस हों, वो जो भी केसेस हों उनके ऊपर भी वो भी यही बयानियाँ बनाते हैं जनाब ये पोलिटिसाइज केसेस हैं। हत्ता कि आपको पता है साइफ़र का केस पोलिटिसाइज केस नहीं है, वो उन्होंने कानून को वायलेट किया है, उन्होंने अपने हलफ की जो है ना वायलेट किया है,
وہ سائفر کو جسے وہ اتھارٹی نہیں رکھتے تھے کہ وہ پبلک گیدرنگ کے اندر لے کے جائیں، پبلک ڈومین میں لے کے جائیں، وہ لے کے گئے اور انہوں نے بیانیہ بنایا اور غلط بیانیہ بنایا، تو وہ کیس تو ظاہر ہے چلنا تھا۔ انہوں نے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی ہے، اپنے حلف کی خلاف ورزی کی ہے، ان کے اوپر مقدمہ بننا تھا۔ توشہ خانہ کیس میں انہوں نے جو لیے ہیں تحائف لیے ہیں، پیسے دے کے لیے ہیں، کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا، مگر وہ جو تحائف لے کے انہوں نے آگے بیچے ہیں، ان سے انہوں نے پیسے کمائے ہیں، چند کروڑ کے لے کے انہوں نے 10 کروڑ روپے کے بیچے ہیں، اگر وہ تحائف تھے تو 5-6 کروڑ کے بیچے ہیں، تو وہ ان کے اوپر ظاہر ہے ان کے ویلتھ میں اضافہ ہوا ہے، مگر انہوں نے وہ الیکشن کمیشن میں 2 سال شو نہیں کیے، ان کی غلطی ہے، تو ظاہر ہے ان کی غلطی ہوئی ہے، قانون توڑا ہے تو انہوں نے ظاہر ہے اس کو بھگتنا تو پڑے گا، اس کی سزا تو ہوگی۔ القادر ٹرسٹ کیس کا بھی یہی معاملہ ہے، یہ پرائم منسٹر تھے، یہ تب سے ہی چل رہا ہے کہ انہوں نے ایک پراپرٹی ٹائکون کو فیور کیا ہے، تو وہ ظاہر ہے وہ اب اگر قانون وائلیٹ ہوا ہے اور کیبنٹ کے ممبر اس کی گواہیاں دے رہے ہیں تو ظاہر ہے اس کی تو سزا ہوگی، اور 9 مئی تو ظاہر ہے جس طرح کے پرتشدد واقعات ہوئے اور جس طرح سے اس کے اوپر وہ پیچھے تھے اور جس طرح سے املاک کو نقصان پہنچایا گیا، یہ پولیٹیسائز کیس نہیں ہے، تو مگر پرسیپشن، عوامی پرسیپشن یہی جائے گا۔ اب آگے چلتے ہیں تو جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا کیس ہے، اس کے اندر تو عدالت بڑی جو ہے نا اچھا کیا انہوں نے اس کیس کو اٹھا لیا، اس کو کسی منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے۔ صدر زرداری جو ہے جب ایوان صدر میں تھے 2012 میں، تو انہوں نے یہ ریفرنس بھیجا تھا، اس وقت سے سماعت ہی نہیں ہو رہی تھی، شروع میں افتخار چودھری صاحب نے 5-6 سماعتیں کی، اس کے بعد اب یہ ٹیک اپ ہوا ہے، مگر جو ہمارے منصور علی شاہ صاحب ہیں ان کا تو وہ بڑا کلیئر ہے کہ یہ اس کو نہیں سنا جا سکتا، کیونکہ اس کا ریویو بھی ہو گیا ہے اور اب اس کا فیصلہ ہو گیا، اور یہ حتمی فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا، اور سپریم کورٹ جب حتمی فیصلہ کر دیتی ہے تو اس کے بعد کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ انہوں نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ بھٹو کیس میں فیصلہ سنا چکی ہے اور نظر ثانی بھی خارج ہو چکی ہے، فیصلہ برا تھا تو بھی سپریم کورٹ کا فیصلہ حتمی ہے، بدلا نہیں جا سکتا۔ آرٹیکل 186 کے تحت دائر صدارتی ریفرنس کے ذریعے سپریم کورٹ کے فیصلوں کی نظر ثانی نہیں ہو سکتی، اب ہم بھٹو کے جو فیصلے کو چھو بھی نہیں سکتے، یہ بڑا اہم وہ انہوں نے کہا ہے۔ مجھے نہیں لگتا ہے کہ سپریم کورٹ اس کو جو ہے نا اس کیس کو سنے گی، بیسک آرگومنٹ ہوں گے، معاون جو ہیں 9 معاون مقرر کیے ہیں وہ عدالت کو ہیلپ کریں گے، مگر مجھے نہیں لگتا کہ اس کے میرٹ کے اوپر اس کیس کو سنا جائے گا۔ مگر جو زرداری صاحب نے سپریم کورٹ سے 5 سوال پوچھے تھے، اس کے بارے میں ان 5 سوالوں کے جواب ہم اپنی جو ہے نا فہم کے مطابق دیکھتے ہیں کہ کیا بنتے ہیں۔ کیا بھٹو کے قتل کا ٹرائل آئین میں درج بنیادی انسانی حقوق کے مطابق ہوا تھا؟ بالکل نہیں ہوا تھا، ان کو سول کورٹ کے اندر، سیشن کورٹ کے اندر جو کیس چلتا ہے سیشن کورٹ کے اندر، وہ چلنے کا حق نہیں ملا تھا، اور یہ ڈائریکٹ جو ہے نا ہائی کورٹ میں سنا تھا، چیف جسٹس تھے اس وقت مولوی مشتاق صاحب، ان کی عدالت نے سنا تھا، 5 رکنی بینچ تھا، تو لوئر کورٹ کے اندر یہ فیصلہ نہیں، یہ کیس نہیں سنا گیا، اس لیے ان کو ایک فورم کا جو ہے نا رائٹ نہیں دیا گیا، تو اس لیے یہ بنیادی انسانی حقوق جو آئین میں دیے گئے ہیں اس کے مطابق یہ کیس نہیں سنا گیا۔ کیا بھٹو کو پھانسی کی سزا دینے کا سپریم کورٹ کا فیصلہ عدالتی نظیر کے طور پر سپریم کورٹ اور تمام ہائی کورٹس میں آرٹیکل 189 کے تحت لاگو ہوگا؟ میرے خیال میں تو یہ نہیں ہوتا۔ کیا بھٹو کو سزائے سن موت کا فیصلہ جو ہے نا منصفانہ تھا؟ کیا بھٹو کو سزائے موت سنانے کا فیصلہ جانبدارانہ نہیں تھا؟ بالکل منصفانہ نہیں لگتا، کیونکہ انہوں نے خود قتل نہیں کیا تھا، اور مجھے یہ بھی نہیں ثابت ہو سکا کہ انہوں نے اس طرح سے کوئی جو ہے نا وہ حکم بھی دیا تھا، مگر چونکہ اس وقت مارشل لاء کا زمانہ تھا اور جو مدعی تھے ان کو وہ کیس جو ہے نا ان کو دوبارہ کھولا گیا، ان کے کہنے پہ کھولا گیا، اس وقت کی آمریت جو تھی، ضیاء الحق کی آمریت تھی، ڈکٹیٹر کی آمریت تھی، اس کے کہنے پہ کھولا گیا، تو اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی اس کیس کی جو پرسیپشن ہے یا اس کیس کے جو فیکٹس ہیں، میرٹس ہیں، اس کے اندر یہ منصفانہ فیصلہ لگتا ہے، یہ بالکل جانبدارانہ فیصلہ لگتا ہے، اور اس کو ظاہر بھٹو صاحب کو، جو ولی خان صاحب نے کہا تھا نا بھٹو صاحب کو، اس کو ضیاء الحق صاحب کو قبر ایک ہے بندے دو ہیں، یا آپ قبر میں جائیں گے یا بھٹو جائے گا، تو ضیاء الحق صاحب نے ظاہر ہے بھٹو صاحب کی قبر میں بھیجنے کا انتظام کر دیا۔ کیا ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف دیے گئے ثبوت اور گواہوں کے بیانات ان کو سزا سنانے کے لیے کافی تھے؟ میرے خیال میں تو کافی نہیں تھے، قتل کا مقدمہ تھا، کرمنل کیس تھا، تو جو گواہان پیش کیے گئے تھے اس وقت کے جو ایف ایس ایف کے لوگ تھے، اس کے ہیڈ تھے، ان کو پیش کیا گیا، باقی لوگوں کو پیش کیا گیا، مگر وہ کسی شخص کو سزائے موت دینے کے لیے، اور وہ پاکستان کی مقبول ترین جماعت سابق وزیر اعظم ہو اور اس کو سزائے موت دینے کے لیے اس طرح کے جو گواہان تھے یا ثبوت تھے وہ ناکافی تھے میرے خیال میں۔ مگر اس کا اگر فیصلہ آتا ہے اور یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ جوڈیشل مرڈر تھا، جیسے کہ نسیم حسین شاہ صاحب جو اس وقت بینچ کا حصہ تھے، انہوں نے بھی کنفیس کیا کہ ہمارے اوپر دباؤ تھا، تو میرے خیال میں اگر یہ فیصلہ آتا ہے تو پھر بھی یہ جو ہے نا عمران خان کے حق میں جائے گا کہ جناب دیکھیں پولیٹیشنز کو جو ہے نا کارنر کرنے کے لیے، ان کو پھانسی گھاٹ تک پہنچانے کے لیے، ان کو سزائیں دلوانے کے لیے کس طرح سے حربے استعمال کیے جاتے ہیں، اور یہ پولیٹیسائز کیسز ہوتے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔